बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान दानिश अंसारी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल दानिश अंसारी ऑफिशियल। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे मलिक महबूब साहब से, आप सबके फेवरेट हैं, मशहूर एस्ट्रोलॉजर हैं। अस्सलाम वालेकुम मलिक साहब, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम, अल्लाह का शुक्र है। आप बताएँ कैसे हैं दानिश भाई? बिल्कुल मलिक साहब, मैं भी ठीक हूँ। मतलब आज प्रोग्राम का जो आगाज़ है, वो बड़ी ही इंटरेस्टिंग खबर से आज हम करेंगे। वो खबर ये है कि रशिया ने दस्तखत करने से साफ इनकार कर दिया है अमन मुआहदे पे। अमन मुआहदा बेसिकली ये अमेरिका ने डिज़ाइन किया था, इस पे कुछ शराइत थी वो रखी गई थी। रशिया और यूक्रेन के दरमियान ये मुआहदा तय पाना था, लेकिन रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने बाकायदा एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसमें ऐलान किया कि हम इस मुआहदे पे दस्तखत नहीं करेंगे, हरगिज़ नहीं करेंगे। और उन्होंने ये भी कह दिया कि हमने जो-जो निशानात आपको बताए हैं, जो-जो इलाके बताए हैं, जो हमें यूक्रेन के चाहिए, वो हमें दे दें और तमाम जो नेटो अफ़वाज हैं, वो यूक्रेन से निकल जाएँ। और उन्होंने ये भी कह दिया है कि हम यूक्रेन के मौजूदा सदर जो हैं, उनसे बिल्कुल भी कोई भी मुज़ाकरात, कोई बातचीत नहीं करेंगे, क्योंकि वो अवाम के नुमाइंदा नहीं है, उनकी मुद्दत ख़त्म हो चुकी है और वो एक डिक्टेटर के तौर पे यूक्रेन पे हुकूमत कर रहे हैं। सर, रूसी सदर ने अमन वायदे पे अमल करने से या उस पे दस्तखत करने से इनकार कर दिया है, साफ इनकार कर दिया है। और हमने देखा कि आज से 1 हफ्ता पहले रूस की तरफ से बाकायदा अटैक किया गया था यूक्रेन पे, जिसमें बहुत सारे लोगों की हलाकत हुई। आज से 2 रोज़ कबल भी एक अटैक किया गया। ये मामलात किस तरफ जा रहे हैं? रूसी सदर ने तो अमन वायदे पे दस्तखत करने से साफ इनकार कर दिया है। 2026 में भी यही मामलात रहेंगे रशिया और यूक्रेन के? जी, एक्चुअली इन दोनों ममालिक की वजह से ही मुझे जो लग रहा है कि वर्ल्ड वॉर 3 जो है आगे बढ़ जाएगा अनफॉर्चुनेटली। मतलब हम उसके अंदर दाखिल हो जाएँगे, अभी नहीं लेकिन 2 ढाई साल के बाद की बात कर रहा हूँ। ये ममालिक की जो जंगें हैं, इसमें और भी बड़े ममालिक ऐड हों। ये मैं बहुत से व्लॉग में आपको बताता आ रहा हूँ और मैं अभी भी यही कहूँगा कि इनकी जंगों की वजह से दूसरे ममालिक के अंदर जंगें शुरू हो जाएँगी। अब ये यूरोप भी हो सकता है, इसमें ईरान इसराइल भी है, इसमें इंडिया पाकिस्तान भी है। मतलब कहीं न कहीं एक दूसरे का कनेक्शन बनेगा। अभी नहीं है लेकिन बन जाएगा। दूसरी इम्पोर्टेंट बात, जो प्लैनेटरी ट्रांजिशन है नेक्स्ट ईयर में, मुझे जंगों से ज़्यादा कुदरती आफ़ात दिख। तो जंगें जो चल रही हैं वो चलेंगी, लेकिन कुदरती आफ़ात बहुत ज़्यादा होती है अगले साल में। ओके सर। अच्छा सर, एक और बड़ी अपडेट है, वो ईरान और इसराइल के हवाले से है। इसराइल के जो फाइटर जेट्स हैं, उन्होंने ईरान का रुख किया और ईरान की हदूद में दाखिल होके वहाँ पे पेट्रोलिंग शुरू कर दी। वहाँ पे कुछ इलाकों को अपने निशाने पे ले लिया और हालात इस कदर ख़राब हो गए कि गुज़श्ता रोज़ शब के टाइम जो ईरान के सुप्रीम लीडर हैं, आयतुल्लाह ख़ुमैनी, उन्होंने बाकायदा अपनी कौम से खिताब किया और कौम को कहा कि ये वक्त आ गया है कि आप अपने तमाम इख्तलाफात बुला के अपने मुल्क के हुक्मरानों के पीछे खड़े हो जाएं और अब हमें ये जंग लड़ना ही पड़ेगी और अब हमें तैयार हो जाना चाहिए। जिसके बाद जब ये कौम से खिताब कर रहे थे, तो तमाम जो उनके एयरक्राफ्ट्स हैं, फाइटर जेट्स हैं, वो बॉर्डर पे पेट्रोलिंग कर रहे थे। सर, इतनी संगीन सिचुएशन हो गई कि इसराइल के जो फाइटर जेट्स हैं, वो ईरान की सरहद में दाखिल हो गए। मामलात इस हद तक ख़राब हो गए कि उनके सुप्रीम लीडर को ख़िताब करना पड़ा और वहाँ को कहना पड़ा कि आप लड़ाई के लिए तैयार हो जाएँ। आप क्या मामलात देख रहे हैं? क्या ईरान और इसराइल, अभी आपने ज़िक्र भी किया, क्या ईरान और इसराइल आइंदा कुछ दिनों में किसी नई जंग, किसी नए महाज़ की तरफ जा रहे हैं? जी, मैंने यही बताया, ये जितने भी ममालिक हैं, ये एक अम्ब्रेला बन रहा है एक्चुअल में। अनफॉर्चुनेटली ये वॉर का अम्ब्रेला बन रहा है, ये कोई अच्छी चीज़ों का अम्ब्रेला नहीं बन रहा। इसमें हर ममालिक में कुछ ना कुछ चलेगा, यही मैं आपको अभी अर्ज़ कर रहा था। मुझे नहीं इस खबर का पता था जो आपने अभी डिस्क्लोज़ किया है। लेकिन ये एक-दूसरे से कनेक्टेड हो जाएँगी, यही मैं आपको समझा रहा था। तो ईरान, इसराइल, ये जितने भी ममालिक हैं, ईरान, इसराइल, इंडिया, पाकिस्तान, इंडिया, अफ़गानिस्तान, पाकिस्तान, अफ़गानिस्तान, फिर ये कंबोडिया है, वेनेज़ुएला है, अमेरिका है, ये जितने भी ममालिक हैं, ये सब स्टैंड बाय पर हैं। मैंने आपको कल भी या परसों आपकी चैनल में बताया था कि आप एक चीज़ देखें, पूरी दुनिया के अंदर आर्म्स एंड एम्यूनिशंस की ट्रेड बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। अगर आप देखें, एमओयू साइन हो रहे हैं, डील्स हो रही हैं, क्यों हो रही? बट ये सिर्फ़ इसी वजह से हो रही है क्योंकि दे आर एक्सपेक्टिंग समथिंग बिग इज़ अबाउट टू हैपन।
تو جب وہ ہوگا تو ان سب ممالک کے پاس ایسٹس ہونے چاہیے اور یہ سارے جدید اسلحہ وغیرہ جو بھی ہوتا ہے جنگوں میں استعمال وہ ہونا چاہیے تاکہ ان کو کوئی بھی اس ٹائم پہ شکست کا سامنا نہ کرنا. یہ ایسا نہیں ہے کہ آج خرید رہے ہیں کل لگائیں گے, ایسا کچھ بھی نہیں. یہ آنے والے ٹائم کے لیے سب کچھ پلان ہوتا ہے. اوکے سر. اچھا سر, ابھی آپ نے پاکستان اور افغانستان کا بھی ذکر کیا. اب ترجمان دفتر خارجہ ہیں, انہوں نے آج بڑا ہی امپورٹنٹ بیان دیا ہے. انہوں نے کہا ہے پاکستان نے گزشتہ چند سالوں میں جن حملوں کا سامنا کیا ان تمام کے روابط جو ہیں وہ واضح طور پہ افغانستان سے ملتے ہیں. اور خواجہ آصف نے یہاں تک کہہ دیا ہے کہ طالبان کی جو حکومت ہے افغانستان میں وہ کسی طرح بھی قانونی نہیں ہے. وہ حکومت نہیں کر رہے بلکہ قبضہ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں. ان کی کسی بات کا ہمیں اب کوئی اعتبار نہیں رہا. اور یہاں پہ یہ بات بڑی امپورٹنٹ ہے کہ ترجمان دفتر خارجہ نے یہ کہا ہے کہ ہم ایک ایک خون کے قطرے کا ان سے بدلہ لیں گے اور ان کو ٹھکانے لگائیں گے. اگر ہم ان کو لے کے آ سکتے ہیں تو ان کو گھر واپس بھی بھیج سکتے ہیں. سر, پاکستان اور افغانستان کے درمیان آپ کیا معاملہ دیکھ رہے ہیں؟ پاکستان کا جو ذائچہ ہے وہ کیا بتا رہا ہے آئندہ آنے والے دنوں کے حوالے سے؟ دیکھیں ان کے معاملات ابھی اچھے نظر نہیں آتے مجھے ابھی بھی ٹائم لگتا ہے کہ ان کے معاملات حل ہونے میں بہت ٹائم لگے گا. اور موسٹ پروبیبلی شاید اس دوران میں جو 3 دسمبر سے 10 تاریخ ہے اس میں خدا نہ خواستہ کوئی ایسا مسئلہ ہو سکتا ہے. پاسبلٹیز کم ہے لیکن میں پھر بھی کہوں گا کہ 1% جو چانس ہوتا ہے اس کو بھی ایسٹرولوجی میں بہت کم کیا جاتا ہے. اوکے سر. اچھا سر, پروگرام کے دوسرے سیگمنٹ کی طرف آتے ہیں. بڑی ہی امپورٹنٹ خبر ہے, پولیٹیکل خبر ہے, پولیٹیکل ڈیولپمنٹ اس کو کہہ سکتے ہیں. وہ یہ ہے کہ حنیف قریشی صاحب نے جو پی ٹی آئی کا دھرنا تھا اڈیالہ جیل کے باہر جو 2-3 دن سے جاری تھا, ٹھٹھراٹی سردی میں جو لوگ وہاں پہ احتجاج کر رہے تھے, ایون کہ وزیر اعلیٰ کا کے پی بھی وہاں موجود تھے, اس پر انہوں نے یہ بیان دیا ہے کہ پی ٹی آئی کو یہی شوق رہا تو عمران خان کی قبل از وقت فاتحہ پڑھنی پڑے گی. سر, اس کا مطلب جو میں اخذ کر رہا ہوں, جو میں اس کی تشریح کر رہا ہوں, جو مجھے لگتا ہے کہ وہ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ خان صاحب کو جیل کے اندر کچھ کیا جا سکتا ہے. سر, آپ کیا دیکھ رہے ہیں خان صاحب کے ذائچے میں؟ کیا دیکھ رہے ہیں ان کے جو دشمن ہیں وہ کیا پلاننگ کر رہے ہیں؟ اور سر, یہ کسی چھوٹے موٹے بندے نے بات نہیں کی, یہ ہمارے ریلوے کے منسٹر ہیں جن کا نام حنیف قریشی ہے. نہیں, مجھے نہیں لگتا ایسا کوئی بھی ہے. وہ ان کو اسٹیٹمنٹ دینے دیں, ایسا کچھ بھی نہیں ہے. خان صاحب کے ذائچے میں ابھی مجھے بہت زیادہ بہتری آتی ہوئی دکھ رہی ہے اور میں نے آپ کو پہلے بھی کہا ہے کہ ان کے لیے فیسلٹیز اب آنے شروع ہو جائیں گے. آپ دیکھیں گے ابھی شاید گراؤنڈ ریالٹی میچ نہیں کر رہی, 2-4 دن کی بات ہے, اس کے بعد آپ کو سب چیزیں محسوس ہونا شروع ہو جائیں گی. زیادہ دور کی بات نہیں کر رہا. اوکے سر. اچھا سر, یہ بتائیں کہ زلمے خلیل زاد بڑے فیمس شخصیت ہیں, امریکہ سے ان کا تعلق ہے, مشیر رہ چکے ہیں صدر بائیڈن کے, اور افغانستان پاکستان کے درمیان جب معاملات طے پا رہے تھے اور افغانستان امریکہ کے درمیان جب معاملات طے پا رہے تھے, انہوں نے بڑا کردار ادا کیا تھا جنگ کو ختم کرنے کے حوالے سے. وہ یہ کہتے ہیں کہ پاکستان میں جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ ایک آڑ بنی ہوئی ہے, ایک رکاوٹ بنی ہوئی ہے جو کسی سے ملاقات نہیں ہونے دے رہی خان صاحب سے, اور صرف لوگ یہ جاننا چاہتے ہیں کہ خان صاحب جیل میں ٹھیک ہیں یا نہیں ہے. سر, ذائچہ دیکھ کے بتا دیں کہ خان صاحب کی صحت کے حوالے سے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے, کیونکہ پچھلے 1-1.5 جیسے خان صاحب سے کوئی ملاقات نہیں ہو پا رہی کسی. دیکھیے, مجھے نہیں لگتا کہ خان صاحب کی صحت میں خدا نہ خواستہ کوئی بہت بڑا مسئلہ ہے. چھوٹی موٹی چیزیں ہو سکتی ہیں, اتنی کوئی میجر کچھ بھی نہیں, تھریٹننگ لیول کی کوئی نظر نہیں آتی. تو یہ افواہیں ہیں, مجھے نہیں لگ رہا ریالٹی میں ایسا کچھ بھی پرابلم. بہت شکریہ سر, انچی وقت میں سے کچھ وقت نکالا اور اتنی زبردست پریڈکشن ہمارے ساتھ شیئر کی. انشاءاللہ نیکسٹ پروگرام میں ایسے ہی انٹرسٹنگ ٹاپک سے دوبارہ پیش ہوں گے. اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اور ملک محبوب صاحب کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.